अस्सलाम वालेकुम। एपेक्स न्यूज़ के साथ मैं हुकरतुल मुगल और मैं उराय अहमद। सबसे पहले आपको बताएं कि ईरान ने नए फौजी डॉक्ट्राइन के तहत पासदारान इनकलाब को दुश्मन की सरजमीन पर हमलों की सलाहियत हासिल करने का हुक्म दे दिया। ईरानी पासदारान इनकलाब के सीनियर मुशीर ब्रिगेडियर जनरल रजा नकवी ने कहा कि पासदारान को हुक्म दिया गया है कि वो अपनी सलाहियत इस कदर बढ़ाएं कि मुल्की सरहदों से जारहाना ऑपरेशन को दुश्मन की ज़मीन तक अंजाम दिया जा सके। उन्होंने कहा कि अमेरिका का जंगी बजट ईरान के दिफाई बजट से 100 गुना ज़्यादा है, मगर दुश्मन के तमाम 14 मकासद नाकामी से दो चार किए गए। किसी मुल्क का नाम लिए बगैर पासदारान इनकलाब के सीनियर मुशीर ने कहा कि ईरान को इस काबिल होना चाहिए कि वो जंग दुश्मन के इलाके तक ले जा सके और जारहाना डॉक्ट्राइन की ये खसूसियत पूरी होनी चाहिए। ब्रिगेडियर जनरल रजा नकवी ने कहा कि ईरानी पासदारान से कहा गया है कि वो इस सलाहियत को हासिल करे ताकि जब ज़रूरत हो उसे अंजाम दिया जा सके। नॉर्वे के वज़ीर ख़ारजा एस्पेन बार्थेट ने वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार से मुलाकात की, जिसमें बाहमी दिलचस्पी के उमूर, खित्ते की सूरत हाल और आलमी मसाइल पर भी तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में दो तरफ़ा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं का जायज़ा लिया गया। दोनों रहनुमाओं ने ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तफ़ाक़ किया। इसहाक डार का कहना था कि नॉर्वे के वज़ीर ख़ारजा की पाकिस्तान आमद का खैर मकदम करते हैं। पाक भारत कशीदगी के दौरान नॉर्वे पाकिस्तान के साथ राब्ते में था। नॉर्वे का हसास सूरत हाल में राब्ते में रहने पर शुक्रिया अदा करते हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और नॉर्वे के दरमियान 78 साल शराकत दारी मौजूद है। नॉर्वे के साथ करीबी और मजबूत ताल्लुकात को आगे बढ़ाने के लिए ख्वाह हैं। नॉर्वे के वज़ीर ख़ारजा एस्पेन बार्थेट ने कहा कि पाकिस्तान ने खित्ते और आलमी अमन के लिए बेहतरीन किरदार अदा किया। पाकिस्तानी क़यादत ने मुश्किल वक्त में जुर्रतमंदाना किरदार अदा किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर का किरदार काबिल तारीफ है। अमन की काविशों से आलमी सतह पर पाकिस्तान को पजीराई मिली है। बड़ी खबर से आपको आगाह करें कि अदलिया के जजेस की तनख्वाहों और मुरात में बड़ा इजाफा कर दिया गया। वफाकी हुकूमत की सिफारिश पर सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने असम्बली की मंजूरी दे दी। सुप्रीम कोर्ट जजेस की तनख्वाहें और मुरात वफाकी आईनी अदालत के जजेस के बराबर कर दी गई। हाई कोर्ट जजेस की बुनियादी तनख्वाहों में भी इजाफा कर दिया गया। अदलिया के जजेस की तनख्वाहों और अलाउंसेस में इजाफे का इतलाक 10 दिसंबर 2025 से कर दिया गया। गुज़िश्ता माली मुद्दत का फ़ायदा भी सुप्रीम कोर्ट जजेस को दिया जाएगा। इजाफे के बकायाजात भी अदा किए जाएंगे। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की बुनियादी तनख्वाह 15,50,000 जबकि दीगर जजेस की 15 लाख रुपए माहाना होगी। सुप्रीम कोर्ट जजेस की बुनियादी तनख्वाह इससे पहले 11 लाख रुपए थी। सुप्रीम कोर्ट के जजेस का जुडिशल अलाउंस 11,61,163 रुपये से बढ़ाकर 15 लाख रुपए मुकर्रर कर दिया गया। जजेस को माहाना 1,50,000 रुपये मेडिकल अलाउंस भी मिलेगा। हाई कोर्ट चीफ जस्टिस की माहाना तनख्वाह 12,54,000 रुपये और दीगर जजेस की 12,05,000 रुपये होगी। हाई कोर्ट जजेस की बुनियादी तनख्वाह में 1,10,000 रुपये का इजाफा कर दिया गया। जश्न आज़ादी के मौका पर लाहौर में वन व्हीलिंग, रोड रेसिंग और हुल्लड़बाजी करने वालों के खिलाफ माहनी हाथों से निमटने का फैसला किया गया। ट्रैफिक पुलिस के मुताबिक मजमूई तौर पर 120 से जायद मोटरसाइकिलें ब्लैक लिस्ट कर दी गई, जो अब सेफ सिटी कैमरों की नज़र में आते ही फौरी कानूनी कार्रवाई का निशाना बनेंगी। सीटीओ लाहौर ने वाज़ेह किया कि सूबाई दारुल हुकूमत की सड़कों पर वन व्हीलिंग, रोड रेसिंग और खतरनाक करतब दिखाने वालों के लिए कोई गुंजाइश नहीं। रोड ब्लॉक करके हुल्लड़बाजी करने वालों के खिलाफ कानून पूरी सख्ती से हरकत में आएगा। जश्न आज़ादी की आड़ में अमने आमा खराब करने और कानून शिकनी करने वाले शरपसंद अनासर की निशानदही के लिए सेफ सिटी कैमरों की खसूसी मदद ली जाएगी। सीटीओ लाहौर ने वाज़ेह किया कि इस हवाले से जीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपनाई गई है। जश्न आज़ादी पर किसी भी किस्म की कानून शिकनी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। सीटीओ लाहौर ने वालिदैन से अपील की कि वो अपने बच्चों पर कड़ी नजर रखें। आगे बढ़े और आपको बताएं कि स्पार्को ने पाकिस्तान की पहली कमरी गाड़ी के सरकारी नाम का ऐलान कर दिया। पाकिस्तान के पहले कमरी रोवर का नाम जिना एक रखा गया। स्पार्को के मुताबिक नाम जिना एक मुल्क गिर मुकाबले में मौसूल होने वाली तजावीज़ में से मुंतखब किया गया। चांद गाड़ी के नाम के लिए स्पार्को को मुल्क भर से 4,000 से जायद तजावीज़ मौसूल हुई, जबकि जिना एक नाम के 7 शुरका ने तजवीज़ किया। हुकाम के मुताबिक फातह का इंतखाब कुरा अंदाजी के जरिए किया गया, जिसमें बहावल नगर से ताल्लुक़ रखने वाले 17 साल तैयब करीम को फातह करार दिया गया। चेयरमैन स्पार्को ने कहा कि जिना एक का नाम बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिना को खराजी अक़ीदत पेश करता है। उनके मुताबिक ये नाम पाकिस्तान की आज़म तरक्की और नए खलाई उफ़क़ की अलामत भी है। स्पार्को के मुताबिक 2029 में पाकिस्तान का पहला कमरी रोवर जिना एक चांद पर रवाना किया जाएगा।
جو چاند کے جنوبی قطب پر سائنسی تحقیق کرے گا۔ جنائق پاکستان کے خلائی تحقیق کے سفر میں ایک اہم سنگ میل ثابت ہوگا اور ملک کے سائنسی اور تکنیکی شعبوں میں نئی راہیں کھولنے میں مدد دے گا۔ ترجمان آزاد جموں کشمیر پولیس ایس ایس پی خاور علی شوکت نے کہا کہ آزاد کشمیر میں کالعدم عوامی ایکشن کمیٹی کی جانب سے پرتشدد کارروائیاں کی گئی، سرکاری املاک کو نقصان پہنچایا گیا۔ کالعدم کمیٹی نے سیکورٹی فورسز پر حملے کیے، یہ جھڑپیں بچوں اور عوام کو ڈھال بناتے ہیں۔ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ایس ایس پی خاور علی نے کہا کہ کالعدم عوامی ایکشن کمیٹی کسی مخصوص ایجنڈے پر کام کر رہی ہے۔ جہاں جہاں ریاستی رٹ کو چیلنج کیا جائے گا وہاں ریاست قانون کے مطابق کارروائی کرے گی۔ کالعدم عوامی ایکشن کمیٹی نے 8 ہائی وے پولیس اہلکاروں کو اغوا کیا، ان اہلکاروں پر تشدد کیا اور ان کے اہل خانوں کو دھمکیاں دی۔ انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر کے عوام نے کالعدم عوامی ایکشن کمیٹی کو مسترد کرتے ہوئے انتخابات کے ذریعے جمہوری راستہ اختیار کیا اور اپنے نمائندوں کا انتخاب کیا، جس سے نہ صرف ریاستی رٹ بحال ہوئی بلکہ شفاف انتخابات کا عمل بھی مکمل ہوا۔ ریاست نہ تو پہلے کمزور تھی نہ اب کمزور ہے، ریاست کے تحمل کو کمزوری نہ سمجھا جائے۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ پاکستان ایئرپورٹس اتھارٹی نے 13 اگست کو اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر آنے اور جانے والی پروازوں کے حوالے سے اہم ہدایت جاری کر دی۔ پی اے اے کی جانب سے جاری نوٹنگ کے مطابق اسلام آباد ایئرپورٹ آنے والی تمام پروازوں کو اضافی ایندھن ساتھ رکھنے کی ہدایت کی گئی۔ نوٹنگ میں کہا گیا کہ 14 اگست کی تقریبات اور اس سلسلے میں ہونے والی فضائی مشقوں کے باعث اسلام آباد ایئرپورٹ پر پروازوں کے ٹیک آف اور لینڈنگ میں تاخیر کا امکان ہے، جس کے نتیجے میں طیاروں کو فضا میں انتظار کرنا پڑ سکتا ہے۔ اتھارٹی نے تمام طیاروں کے کپتانوں کو ہدایت کی کہ ممکنہ تاخیر کے پیش نظر پرواز کے لیے اضافی ایندھن لازمی رکھا جائے تاکہ فضائی انتظار کے دوران کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ ہو۔ حکام کے مطابق نوٹنگ کا مقصد 13 اور 14 اگست کے دوران پروازوں کی محفوظ اور بلا تعطل آمد و رفت کو یقینی بنانا ہے۔ حکومت اور گڈز ٹرانسپورٹرز کے درمیان کراچی میں ہونے والے مذاکرات پھر ناکام ہو گئے، جس کے باعث ملک بھر میں ہڑتال چھٹے روز بھی جاری ہے۔ مذاکرات ناکام ہونے کے بعد صدر آل پاکستان گڈز ٹرانسپورٹ اتحاد ملک شہزاد ایوان نے کہا کہ 6 دن سے پورے ہونے پاکستان میں ہماری ہڑتال جاری ہے، پرامن ہڑتال مطالبات کی منظوری تک جاری رہے گی۔ انہوں نے اپیل کی کہ پاکستان بھر کے ٹرانسپورٹرز پرامن رہیں، کسی جگہ روڈ بلاک نہ کریں۔ صدر آل پاکستان گڈز ٹرانسپورٹ اتحاد نے واضح کیا کہ ہم وفاقی اور صوبائی حکومتوں کی کسی یقین دہانی میں نہیں آئیں گے۔ ہمارے پورے پاکستان کے ٹرانسپورٹرز ملک گیر ہڑتال پر ہیں، جب تک مطالبات تسلیم نہیں ہوتے، نوٹیفکیشن جاری نہیں ہوتا، ملک گیر ہڑتال جاری رہے گی۔ آل پاکستان گڈز ٹرانسپورٹرز اونرز ایسوسی ایشن کے صدر محمد اویس چودھری ایڈوکیٹ نے کہا کہ ہم مذاکرات کے ذریعے مسائل کا حل چاہتے ہیں، حکومت کے ساتھ سنجیدہ اور نتیجہ خیز بات چیت کے لیے تیار ہیں، تاہم صرف یقین دہانیوں پر ہڑتال ختم نہیں کی جائے گی۔ کھیلوں کی دنیا سے آگاہ کرتے چلیں، بنگلہ دیش کے حسن محمود کی تباہ کن بولنگ کے باعث آسٹریلوی ٹیم 198 رنز پر آل آؤٹ ہو گئی۔ ڈارون میں کھیلے جا رہے سیریز کے پہلے میچ میں آسٹریلیا نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کا فیصلہ کیا تو 45 رنز کی اوپننگ شراکت کے بعد ایک کے بعد دیگرے 74 کے مجموعی سکور پر 4 وکٹیں گر گئی۔ بعد ازاں اسٹیو اسمتھ اور ایلکس کیری نے 55 رنز کی شراکت قائم کر کے ٹیم کو کچھ سنبھالا، تاہم 129 کے مجموعی سکور پر کیری بھی 19 رنز بنا کر چلتے بنے۔ ایک اینڈ سے اسٹیو اسمتھ نے ٹیم کو سنبھالے رکھا، تاہم دوسرے اینڈ سے مسلسل وکٹیں گرنے کا سلسلہ جاری رہا اور پوری ٹیم 198 رنز پر پویلین لوٹ گئی۔ اسٹیو اسمتھ 71 رنز کے ساتھ ٹاپ سکورر رہے۔ بنگلہ دیش کی جانب سے حسن محمود نے 6 جبکہ تسکین احمد اور عبادت حسین نے 2 وکٹیں حاصل کی۔ حسن محمود کی جانب سے 55 رنز کے عوض 6 وکٹیں کسی بھی بنگلہ دیشی فاسٹ بالر کی جانب سے ٹیسٹ کرکٹ میں تیسرا بہترین ہندسہ ہے۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ پاکستان رائفل ٹیم نے ایف کلاس برٹش اوپن 2026 میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے 13 تمغے جیت لیے۔ برطانیہ میں منعقدہ بین الاقوامی شوٹنگ ٹورنامنٹ میں 12 رکنی پاکستانی ٹیم نے 7 گولڈ میڈلز سمیت مجموعی طور پر 13 تمغے اپنے نام کر لیے۔ لیفٹیننٹ جنرل احسن گلریز کی زیر قیادت پاکستانی ٹیم نے دنیا کے 24 ممالک سے شریک تقریباً 185 بہترین نشانہ بازوں کا مقابلہ کیا۔ پاکستانی نشانہ بازوں نے انفرادی اور مجموعی مقابلوں میں اپنی صلاحیت، تسلسل اور مسابقتی برتری کا شاندار مظاہرہ کیا۔ حذیفہ گل نے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے مختلف مقابلوں میں 4 طلائی، 2 چاندی اور 1 کانسی کا تمغہ جیتا۔ ایف کلاس برٹش اوپن 2026 میں احسن گل نے 1000 یارڈز مقابلوں میں 2 طلائی تمغے حاصل کیے۔ محمد ولید نے 1000 یارڈز کے مقابلے میں طلائی اور FTR مجموعی مقابلے میں
कांसी का तमगा जीता उबैद इब्राहिम और जुनैद अली ने 800 यार्ड्स के मुकाबलों में कांसी के तमगे हासिल किए। ब्रिटिश ओपन में शानदार कामयाबी के बाद पाकिस्तान की कौमी शूटिंग टीम ने बैन अवी चैंपियनशिप के लिए भी क्वालिफाई कर लिया। रेलवे पुलिस के सर्विस स्ट्रक्चर की अपग्रेडेशन का देरीना मुतालबा पूरा हो गया। सर्विस स्ट्रक्चर वफाकी वजीर रेलवेज मोहम्मद हनीफ अब्बासी और आईजी मोहम्मद विसाल फखर सुल्तान की काबशों से अपग्रेड कर दिया गया। आईजी रेलवेज पुलिस ने सर्विस स्ट्रक्चर अपग्रेड होने पर रेलवेज पुलिस के जवानों को मुबारकबाद पेश की है। रेलवेज पुलिस के नए पे स्केल दीगर लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के बराबर कर दी गई। कांस्टेबल और ड्राइवर कांस्टेबल का पे स्केल 7, हेड कांस्टेबल का स्केल 9 और एएसआई का स्केल 11 कर दिया गया। नोटिफिकेशन जारी होने पर मुलाजमान में खुशी की लहर दौड़ गई है। देरीना मुतालबा पूरा होने पर रेलवेज पुलिस के अफसरान और जवानों ने वफाकी वजीर रेलवेज और आईजी से इजहार तशक्कुर किया। आईजी रेलवेज पुलिस मोहम्मद विसाल फखर सुल्तान ने कहा कि सर्विस स्ट्रक्चर की अपग्रेडेशन से रेलवेज पुलिस के जवानों का मोराल बुलंद होगा। पेशा वराना कारकर्दगी, जज्बा खिदमत और इस्तेदाद में भी मजीद इजाफा होगा। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए एपेक्स न्यूज़।